बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल, मैं हूं राना ज़मीर। इमरान खान साहब ने नाजरीन अपने खेल को नया रंग दे दिया, क्योंकि डॉक्टरों ने इमरान खान को 1 मंथ मज़ीद बेड रेस्ट का मशवरा दिया है और उन्होंने कहा कि आपको आपकी टांग के लिए ज़्यादा बेहतर है कि आप 1 महीना मज़ीद बेड रेस्ट करें, ताकि अच्छे तरीके के साथ आप एक्सरसाइज कर सकें और अपने आप को फिट कर सकें। उसके लिए चूँकि वो स्पोर्ट्समैन है और स्पोर्ट्समैन को इस चीज़ का आइडिया होता है कि अपनी टीम को किन एक्टिविटी के ज़रिए उन्होंने उनका लहू गरमा के रखना है। इमरान खान साहब ने चूँकि जब ये इम्पोर्टेड सरकार और इनके सहूलतकार इमरान खान साहब को इलेक्शन की डेट नहीं दे रहा है, तो इसके ऊपर इमरान खान साहब ने एक नई हिकमत अमली अपनाई है। उन्होंने अपना हल्का वाइज रैलियाँ निकालने का जो एक प्लान तैयार किया है, वो लाहौर से हमाद अज़हर के हलके से शुरू होगा और लाहौर के 13 हलके हैं NA के। 13 दिन ये रैलियों का सिलसिला लाहौर के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से जारी रहेगा। रोज़ाना एक हलके में रैली निकाली जाएगी। उससे इमरान खान साहब को 2-3 फ़ायदे हासिल होंगे। एक तो ये कि इमरान खान साहब का जो वर्कर है PTI का, वो बिल्कुल मोबिलाइज रहेगा, वो किसी किस्म का डिसहार्ड हो के अपने घरों में नहीं बैठेगा। नंबर 2, इमरान खान साहब ये भी एक तरफ से इनकी एक एक्सरसाइज है कि वो ये भी अंदाज़ा लगा लेंगे इसी तरीके से कि कौन सा जो पहलवान है वो खाड़े में उतारने के काबिल है या कौन सा पहलवान खाड़े में उतारने के काबिल नहीं है। वो लोगों की जो PR है, लोगों के वो इन रैलियों के ज़रिए मॉनिटरिंग खुद करेंगे और देखेंगे कि किस उम्मीदवार की प्रोग्रेस हल्के में क्या है। इससे इमरान खान साहब को एक उनकी जो तहरीक चल रही है वो तो जारी व सारी रहेगी, लेकिन उसके साथ साथ इमरान खान साहब अपनी पार्टी के जो उम्मीदवार उन्होंने हल्के में उतारने हैं उनका भी वो उनको बाखूबी अच्छे तरीके से अंदाज़ा हो जाएगा कि कौन सा उम्मीदवार किस हल्के में फिट रहेगा। अब नाजरीन चलते हैं मियां नवाज शरीफ साहब की तरफ। मियां नवाज शरीफ साहब के लिए ये जो एक्टिविटी इमरान खान की है, ये मज़ीद मियां नवाज शरीफ को ये प्रॉब्लम क्रिएट कर रही है। मियां नवाज शरीफ की पार्टी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और उनके जो उनके रहनुमा हैं, वो इस चीज़ पे बहुत सारे पार्टी बजीद है कि जितनी देर तक आप मियां नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान नहीं आते, उतनी देर तक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून इलेक्शन में जाने के काबिल नहीं है। अब मियां नवाज शरीफ साहब जिस दिन का तस्नीम हैदर ने मियां साहब के ऊपर और बीबी मरियम साहिबा के ऊपर लंदन में इल्ज़ाम आयद किया है कि अरशद शरीफ के कत्ल का और इमरान खान साहब के ऊपर जो कातलाना हमला हुआ उसका मंसूबा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की क़यादत ने लंदन में बैठ के बनाया, और तब का मियां नवाज शरीफ साहब का लंदन में ठहरना मुश्किल हो गया है। अब मियां साहब अपनी पार्टी को तो कह रहे हैं कि मैं किसी वक्त भी पाकिस्तान आ सकता हूं, लेकिन ये मियां नवाज शरीफ साहब के लिए बहुत मुश्किल एक मरहला है पाकिस्तान आने का। पाकिस्तान में जैसे मियां साहब पाकिस्तान में आएंगे उनको जेल का सामना करना पड़ेगा, और किस तरह वो दोबारा से ज़मानत मांगे, वो किस तरह वो ज़मानत मांग सकते हैं, जबकि ये 4 हफ्तों के लिए ज़मानत के ऊपर अपने इलाज के लिए लंदन गए थे, और आज 3 साल नाजरीन होने को है कि ये इलाज के बहाने लंदन में बैठा हुआ मफरूर पाकिस्तान वापस नहीं आ रहा। उधर इन्होंने हर तरह की एक्टिविटी की है, पॉलिटिकल एक्टिविटी की है। इन्होंने उधर अपनी फैमिली के साथ सैर व तफरी करते रहे, अपने पार्टी के कायदीन जो लंदन में जाते रहे उनके साथ बेशुमार दफ़ा इनको देखा गया कि लंदन के
مختلف ہوٹلز میں، پارکس میں، اور کبھی یہ کشتی کی سیر کر رہے ہیں نجم شیٹی کے ساتھ. تو یہ سارا کچھ ادھر لندن بیٹھ کے تو یہ کر رہے ہیں، لیکن پاکستان کے لیے بہانہ کیا انہوں نے لگایا ہوا کہ میری طبیعت ناسازگار ہے، میں علاج کے لیے لندن آیا ہوا ہوں. اب نواز شریف کے لیے پاکستان آنا بہت مشکل ہے. جو انہوں نے ایک ڈرامہ رچایا، ایک اشتہاری کو، ایک مفرور ملزم کو جو انہوں نے پاکستان لانے کی لے کے آئے، اسحاق ڈار کو، جس کے لیے اسپیشل انہوں نے ایک طیارہ بھیجا. اب ناظرین وہ جس کو ڈالر نیچے لانے کے لیے، پیٹرول کم کرنے کے لیے، مہنگائی کی ریشو کم کرنے کے لیے، معیشت کو بہتر کرنے کے لیے لایا گیا، اس اسحاق ڈار نے معیشت کا بیڑا غرق کر دیا ہے. جب عمران خان صاحب کی گورنمنٹ تھی تو $125 فی بیرل خام تیل جو عالمی منڈی میں تھا، تب پاکستان میں $149 لیٹر پیٹرول مل رہا تھا. اب جبکہ 73 روپیز پر ڈالر بیرل ہو چکا ہے عالمی منڈی میں، تو پاکستان میں اس کی قیمت واقعی 75 روپیز 75 روپے پر لیٹر ہونی چاہیے تھی، لیکن جو کہ اب 225 روپے پر لیٹر ہے. یہ تو انہوں نے معیشت کا حال کر دیا. ڈالر جو یہ دعوے کرتے تھے کہ ہم 100 سے لے کے 120-130 کے دوران لے کے آئیں گے، ڈالر 250 کی بلندیوں کو چھو رہا ہے. یہ تو انہوں نے بیڑا غرق ڈالر کا کیا. مہنگائی کی شرح آسمان کو چلی گئی. ملک ڈیفالٹ ڈیفالٹ ہو چکا ہے. بس یہ ایک اعلان نہیں کر رہے، ورنہ ملک ڈیفالٹ ہو چکا ہے. یہ انہوں نے ملک کا بیڑا غرق کر دیا ہے. جو یہ دعوے کرتے تھے کہ ہم یہ کر دیں گے، ہم 6 مہینے کے اندر معیشت کو گروم کر دیں گے، وہ کچھ بھی ایسا نہیں ہوا. ناظرین، انہوں نے جو پاکستان کے اندر مہنگائی کی شرح ہے وہ 80% سے تجاوز کر گئی ہے، جبکہ پاکستان تحریک انصاف کے دور میں 5% مہنگائی کی شرح تھی. تو یہ امپورٹڈ سرکار مہنگائی مارچ کرتے تھے، اور یہ جو بکاؤ میڈیا یہ عمران خان صاحب کے اوپر کئی طرح کے بہتان لگاتا تھا. اب نہ تو یہ میڈیا بول رہا ہے، اور نہ یہ امپورٹڈ سرکار اور نہ ان کے سہولت کار ان کو دکھائی دے رہا ہے کہ پاکستان کس سمت میں جا رہا ہے. خدارا پاکستان کی جان چھوڑ دو، الیکشن کی طرف پاکستان کو جانے دو. پاکستان کے اندر اس وقت واحد ایک حل ہے پاکستان کی معیشت کو، پاکستان کی اکانومی کو بہتر کرنے کا، اور وہ صرف ایک جو کلیہ ہے، وہ ایک طریقہ کار ہے، وہ صرف اور صرف الیکشن ہے. صرف الیکشن ہے. پاکستان کو الیکشن کی طرف لے کے جائیں تاکہ ملک کے اندر سیاسی بحران ختم ہو، اور ایک 5 سال کے لیے گورنمنٹ آئے اور سرمایہ دار پاکستان کے اندر سرمایہ کاری کرے. ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی. پاکستان زندہ باد.